F-17 थंडर, जिसकी हेबत आज भारतीय फजाओं में तारी है। याद रहे कि इंडिया का जो घमंड था वो था S-400, रशिया से खरीदा गया, जिसकी मालियत करीबन $1.5 अरब थी। $1.5 बिलियन के करीब मालियत का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है, जिस पर इंडिया को गुरूर था। ये हमारा शहजादा जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका नाम है F-17 थंडर, जिसने आज इंडिया में अपनी धाक बिठाई है। S-400 को नीस्तो नाबूद करने वाला F-17 थंडर, ख़वातीन हज़रात, पेशे खिदमत है F-17 थंडर, पाकिस्तानी शाहीनों का फख्र, पाकिस्तानियों का गुरूर। इसकी घनगरज हम अपनी व्यूवर्स को भी सुनाएंगे। पलटना, झपटना, झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है ये बहाना। आप देख रहे हैं F-17 थंडर, पाकिस्तानी शाहीन और पाकिस्तान का फ़ख्र इस वक्त अपने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। और जो मनाज़िर आप देख रहे हैं, ये है वो शाहीन, ये है वो शहज़ादा, ये है वो आज का हीरो जिसने तारीख़ रकम की है। इंडिया के गुरूर, इंडिया के घमंड को S-400 एयर डिफेंस सिस्टम, जिसका काम ये था कि पाकिस्तान से आने वाले ड्रोन्स को, पाकिस्तान से आने वाले तैयारों को न सिर्फ ये कि डिटेक्ट करे बल्कि उनको तबाह करे, इस शहज़ादे ने F-17 थंडर ने उस S-400 को ही तबाह कर दिया। एयर डिफेंस सिस्टम जिसकी मालियत करीबन $1.5 बिलियन है। अगर ये कहा जाए कि भारत ने आहिस्ता आहिस्ता अपने तमाम दोस्तों का गुरूर खाक में मिलाया है तो गलत ना होगा। फ्रांस से रफाल तैयारा लिया तो पहले ही दिन पाकिस्तानी शाहीनों के हाथों 3 रफाल ज़मीन बोझ करवाकर जो रफाल बनाने वाली डोस का कंपनी है उसकी नाक कटवा दी। दूसरे दिन उसने ड्रोन्स का इस्तेमाल किया, और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जो कि तकरीबन $7 लाख का ड्रोन था, और तकरीबन 90 के करीब 77 के करीब ड्रोन्स उसने पाकिस्तान में भेजे। ये इसराइली साख्ता हारूफ ड्रोन्स थे जिसे पाकिस्तानियों ने ज़मीन पर गिराया और इसराइल को जवाब दिया। और अब ये है F-17 थंडर, ख़वातीन हज़रात, जिसने S-400 को तबाह कर दिया। और यहाँ आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल दें। पाकिस्तानी हमलों से हमारी कुछ बेसिस को नुकसान पहुँचा है। भारत जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी नाकामी का, अपनी खिफ़त का, अपनी हज़ीमत का एतराफ़ कर रहा है। भारतीय वज़ीर दिफ़ा कहते हैं कि पाकिस्तानी हमलों से हमारी बेसिस को नुकसान पहुँचा है। कुछ भारतीय फ़ौजी अड्डों पर साजो सामान और अमले को भी महदूद नुकसान पहुँचा है। बिलाखिर एतराफ़ करने पर आ गए हैं भारतीय वज़ीर दिफा, और अब कहते हैं कि भारतीय फौज पाकिस्तान ने पंजाब में फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाने के लिए इंतहाई बर्क रफ्तार, तेज़ रफ्तार मिसाइल का इस्तेमाल किया। पंजाब में भारतीय फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाने के लिए पाकिस्तान ने इंतहाई बर्क रफ्तार, तेज़ रफ्तार मिसाइल का इस्तेमाल किया, और पाकिस्तान ने 26 मकामात पर फ़ज़ाई दरअंदाजियाँ की। ये ढका छुपा एतराफ़ है भारतीय फ़ौज का, जो कहते हैं कि फ़ौजी अड्डों पर साजो सामान और अमले को नुकसान पहुंचा है। पाकिस्तान की जानिब से ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस, जिसका एक करारा थप्पड़ जो भारत को रसीद किया गया, अल्लाहु अकबर के नारों में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का आगाज हुआ और भारत में मुख्तलिफ एयर फील्ड्स, मुख्तलिफ एयर बेसिस को तबाह कर दिया गया, बाज़ को बड़ा नुकसान पहुंचाया गया। इसके अलावा एक साइबर वॉरफेयर भी जारी है जिसमें मुख्तलिफ इदारों को हैक किया गया, मुख्तलिफ इदारों की वेबसाइट्स को हैक किया गया और उन्हें उनका डेटा डिलीट किया गया। इसके अलावा जो बड़ा कामयाबी पाकिस्तान को हासिल हुई है वो S-400 जो कि एयर डिफेंस सिस्टम है इंडिया का, उसे तबाह कर दिया गया। उड़ी में भारत के सप्लाई डिपो को तबाह कर दिया गया।
بھارتی جارحیت پر پاکستان نے جوابی کارروائی کر دی ہے۔ پاکستان کا بھارت کے خلاف آپریشن بنیان المرصوص یعنی کہ آہنی دیوار جاری ہے۔ بھارت میں 20 اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فجر کے وقت دشمن کے خلاف آپریشن بنیان المرصوص کا آغاز کیا گیا اور بھارت پر فتح 1 میزائل فائر کیا گیا۔ ISPR کے مطابق فتح 1 میزائل کی رینج 120 کلومیٹر ہے۔ میزائل میں جدید نیویگیشن سسٹم اور پریسیجن شامل ہے۔ گزشتہ رات پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل احمد شریف چودھری نے راولپنڈی میں ہنگامی پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ بھارت نے کچھ دیر قبل پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے زمین پر میزائل داغے فضا سے ان حملوں میں نور خان ایئر بیس راولپنڈی، مرید ایئر بیس چکوال اور رفیقی ایئر بیس شور کوٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ تاہم پاک فضائیہ کے تمام اثاثے بالکل محفوظ ہیں۔ DG ISPR نے کہا کہ بھارت نے نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان کی سرزمین پر بھی میزائل حملے کیے جو نہایت خطرناک رجحان ہے اور علاقائی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ DG ISPR کی پریس کانفرنس کے بعد آپریشن بنیان المرصوص یعنی آہنی دیوار کا آغاز کیا گیا۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت پر جوابی کارروائی شروع کی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان نے بیاس کے علاقے میں برہموس سٹوریج سائٹ، بھارتی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر KG ٹاپ، بھارت کے سپلائی ڈیپو اڑی، بھارتی آرٹلری گن پوزیشن دہرنگیاری اور بھٹنڈا ایئر فیلڈ کو تباہ کر دیا۔ کارروائی کے دوران JF-17 تھانڈر کے ہائپرسونک میزائلوں نے آدمپور میں بھارت کا لگ بھگ $1.5 بلین مالیت کا ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 تباہ کر دیا۔ کارروائی کے دوران راجوڑی میں پاکستان میں دہشت گردی کروانے والا بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کا تربیتی مرکز اور سرسا ایئر فیلڈ کو بھی تباہ کر دیا گیا۔ سرسا ایئر فیلڈ کی تباہی کی تصدیق بھارتی میڈیا نے خود بھی کر دی۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان کی جانب سے ان تمام بیسز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے جہاں سے پاکستان کے عوام، ایئر بیسز اور مساجد پر حملے کیے گئے، یعنی آنکھ کے بدلے آنکھ کا قانون اپلائی کیا گیا۔ افواج پاکستان کی توپوں نے بھارتی توپوں کو خاموش کروا دیا۔ LOC پر رہتان والی پوسٹ، ننا پوسٹ، خواجہ بھی کمپلیکس اور رنگ کنٹوریر بالمقابل سنکھ اور پھنکلیاں سیکٹر میں بھارتی پوسٹیں مکمل تباہ کر دی گئیں۔ اہم ترین خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ آپریشن بنیان المرصوص اس وقت جاری ہے۔ یوں سمجھیں کہ سیسا پلائی دیوار یا آہنی دیوار اس آپریشن کو نام دیا گیا ہے۔ اللہ اکبر کے نعروں کی گونج میں اس وقت اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ فتح میزائل داغے جانے کے مناظر دیکھ رہے ہیں۔ آج صبح جب فجر کا وقت ہوا تو پاکستان نے اپنی جوابی کارروائی کا آغاز کیا، جس کے متعلق ترجمان افواج پاکستان 2 روز قبل کہہ چکے تھے کہ جب پاکستان آپریشن کرے گا تو بھارت نہیں بتائے گا یا بھارتی میڈیا ہمیں نہیں بتائے گا، اور پاک بھارت کشیدگی پر سیاسی لیڈرشپ کو انہوں نے اعتماد میں لیا ہے۔ اور آج شام پاکستانی قوم کو وزیر اعظم پاکستان اعتماد میں لینے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے سیاسی رہنماؤں کو بھارت کے خلاف جوابی کارروائی کے سلسلے میں اعتماد میں لیا۔ کہا الحمدللہ افواج پاکستان نے مربوط طریقے سے طاقتور جواب دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت نے پاکستان پر میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے جارحانہ اقدامات کے باوجود، ان کا کہنا تھا کہ بھارت کے جارحانہ اقدامات کے باوجود پاکستان نے انتہائی تحمل سے کام لیا۔